अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए नॉवेल किरदार की 12वीं किस्त सुनते हैं। बैरूनी दरवाजे पर दी जाने वाली जोरदार दस्तक पर उसकी आंख खुल गई। मौजूदा हालात में इसे भला गहरी नींद कैसे आ पाती थी। वो जरा सी आहट पर ही चौंक कर उठ जाती थी। दरवाजे पर दी जाने वाली ये दस्तक तो बहुत जोरदार थी और मुसलसल यूं दी जा रही थी कि जैसे दरवाज़ा न खोलने की सूरत में तोड़ दिया जाएगा। खौफ और अंदेशों से घिरा उसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा। उसने सास सोई हुई खाला जी को एक नज़र देखा। दस्तक की इस आवाज़ पर डिस्टर्ब होकर वो भी कसमसा रही थीं, लेकिन दवाओं के ज़ेर असर उनका जहन फौरी तौर पर बेदार होने से कासिर था। वो बिस्तर से उतरकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। इस दौरान आमिर भी जाग चुका था और बैठक के बैरूनी दरवाजे की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा था। आ रहा हूँ भाई। कौन है? जरा सब्र से तो काम लो। उसके बालाई जिस्म पर कपड़े मौजूद नहीं थे। शायद वो इन लोगों में से था जो हर मौसम में एक जैसे हुलिये में सोना पसंद करते हैं। क्या भंग पी के सो रहा था जो इतनी देर बाद आंख खुली है और अब भी दरवाज़ा खोलने का नाम नहीं ले रहा। बाहर से किसी की बुलंद और गुस्सैली आवाज़ सुनाई दी। अच्छा अच्छा, ये तू है। ले खोल दिया मैंने दरवाज़ा। बाहर से बोलने वाला यकीनन उसके लिए शनासा था, जो उसने इत्मीनान से बोलते हुए झट दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलते ही 4-5 लड़के दनदनाते हुए अंदर घुस आए। क्या बात है यार, तुम लोग इस वक्त इस तरह क्यों आए हो? वो सब उसके लिए आशना थे, लेकिन उनका अंदाज और चेहरे का तासुर कतई अजनबी था। देखो तो जरा कैसा मासूम बन रहा है। हालांकि इसका हुलिया देखकर ही सब समझ सकते हैं कि ये कौन से गुलछर्रे उड़ा रहा था। कटीले लहजे में ये जुमला बोलने वाले को महबानों ने शनाख्त कर लिया। वो पिछले घर में रहने वाला जमीला का कबूतरबाज भाई था, जिसने उसके लिए रुका फेंका था। कौन से गुलछर्रों की बात कर रहे हो तुम? मैं सारे दिन का थका हारा गहरी नींद सो रहा था कि तुम लोगों की वजह से जागना पड़ा, और अब तुम उल्टी सीधी बातें कर रहे हो। जाओ यहाँ से। मैं कोई तुम लोगों की तरह बाप दादा की कमाई पर नहीं पल रहा कि रातों को जागकर तुम्हारे साथ मगजमारी करूं। सवेरे मुझे अपनी ड्यूटी पर भी जाना होता है। आमिर बिगड़ा। देख रहे हो यारो, कैसे बिगड़ रहा है। हाँ भाई, आदमी के ऐश में खलल पड़े तो इसे बुरा ही लगता है। कबूतरबाज ने एक और तंज का तीर चलाया। आमिर की तरह कमरे के दरवाजे की आड़ में खड़ी महबानो भी हैरान थी कि ये ऐसी बातें क्यों कर रहा है। इसके अंदाज से तो साफ लगता था कि वो झगड़ा करने की नीयत से ही यहाँ आया है। जबान संभाल कर बात कर परवेज। तो जैसा आए रोज लड़कियों को छेड़कर इनके बाप भाइयों से पिटने वाला आखिर किस बिरते पर मुझ पर इल्जाम तराशी कर रहा है? आमिर ने तुंद लहजे में उसे टोका। मैं तो सिर्फ लड़कियों को छेड़ता ही हूँ, पर तूने तो दीदा दिलेरी की हद ही कर दी। जवान जहान लौंडिया घर में ला डाली है और अब मज़े से ऐश कर रहा है। तेरी तो मैं। परवेज के इस इल्ज़ाम पर वो खुद पर काबू नहीं रख सका और झपट कर उसका गिरेबान पकड़ लिया। परवेज के साथ आने वाले लड़के फौरन उसकी मदद को लपके। आमिर जानदार लड़का था। उसने परवेज के हिमायतियों में से एक के पहलू में कोनी मारी और दूसरे की तरफ देखे बगैर यूं ही अपनी टांग पीछे की जानिब चला दी। उसके मुकाबिल के जिस्म के नाजुक हिस्से पर टांग पड़ी और वो बुरी तरह बिलबिलाया। इस सारी कार्रवाई के दौरान परवेज का गिरेबान उसके हाथ में ही रहा था। मौका पाते ही उसने गिरेबान को झटका देकर परवेज को पिछली तरफ धकेल दिया। उसका सर पीछे मौजूद दीवार के साथ जाकर लगा और हलक से एक जोरदार चीख निकली। इस दौरान आमिर खुद भी जद में आ गया था। एक लड़के ने इसे पीछे से झपट लिया था और दूसरा उसके पेट पर मुक्के बरसा रहा था। मुक्कों की ये बरसात यकीनन बेहद तकलीफदेह थी। आमिर कराहता हुआ दोहरा हो गया और यूं लगा कि नीचे फर्श पर बैठ जाएगा, लेकिन अगले ही लम्हे उसने अपने सामने खड़े होकर मुक्के बरसाने वाले को दोनों हाथों में जकड़कर दाएं जानिब से हमला आवर होते हुए लड़के पर दे मारा। पीछे से इसे जकड़ने वाला उसे दोहरा होता देखकर गैर इरादी तौर पर इसे छोड़ चुका था, इसलिए अब वो किसी की गिरफ्त में नहीं था। उसने लपक कर दीवार के साथ टिकी चारपाई की बल्ली उठाई और इन चारों की पिटाई करने लगा। इस सारी कार्रवाई में अच्छा खासा शोर पैदा हुआ था और करीब करीब बाकी घरों में लोग जागने लगे थे। ये क्या हो रहा है? खाला जी भी इस दौरान जाग गई थी और साकित और सामित महबानों के अकब में खड़ी हुई उससे पूछ रही थी।
मालूम नहीं जाने ये कौन लड़के हैं जो अचानक ही अंदर घुसकर आमिर भाई से लड़ने लगे हैं। इसने खाला जी की बात का जवाब जरूर दिया, लेकिन उसकी नजरें अपने सामने होते मार्के से नहीं हटी। आमिर के हाथ में बल्ली आ जाने के बाद पस्त होते हुए लड़कों ने एक बार फिर संभाला ले लिया था। इनमें से दो ने मिलकर बल्ली को पकड़ लिया था और दो पीछे से उसे जकड़ने की कोशिश कर रहे थे। ये क्या हो रहा है? तुम लोग क्यों लड़ रहे हो? मैं कहती हूँ रुक जाओ। माँ बानों की तरह वहीं रुककर लड़ाई देखने के बजाय खाला जी बाहर निकली और सबको पुकारा, लेकिन लड़ाई के जोश में इनकी कमजोर सी आवाज दबकर रह गई। इसी वक्त आसपास के घरों के लोग जाग जाने से चंद लोग खुले दरवाजे से अंदर चले आए। रोको इन लोगों को, वरना ये लड़ लड़कर एक दूसरे की जान ले लेंगे। पड़ोसियों को सामने देखकर खाला जी का हौसला बुलंद हुआ और उन्होंने उनसे मदद की दरखास्त की। 5-6 अफराद मिलकर लड़ते हुए लड़कों को काबू करने की कोशिश करने लगे। आखिर वो लोग कुछ देर की कोशिश के बाद लड़ाई रुकवाने में कामयाब हो गए, लेकिन इस दौरान आमिर समेत तमाम लड़कों का हुलिया अच्छा खासा बिगड़ चुका था। आमिर की बल्ली की जद में आकर दो लड़कों के सर फट गए थे। एक की नाक से खून निकल रहा था और एक अपने बाजुओं पर लगने वाली चोटों को सहला रहा था। खुद आमिर का भी अबतर हाल था। उसका निचला होंठ फट गया था और दाईं आंख के नीचे भी जख्म आया था। जिस्म के बालाई उरिया हिस्से में भी कई चोटें दिखाई दे रही थीं। बेशक वो बहुत बेजिगरी से लड़ा था, लेकिन तन्हा होने की वजह से इसने मार भी सबसे ज्यादा खाई थी। महल्ले वालों ने तमाम लड़कों के जख्म धुलवाए और फिर उन्हें बैठक में ले जाकर झगड़े का सबब मालूम करने की कोशिश करने लगे। सारी गलती आमिर की है, हम तो सिर्फ इसकी गलती का एहसास दिलाने आए थे। इसने बिलावजह हमसे हाथापाई शुरू कर दी। परवेज के साथ आने वाले कोता कामत लड़के ने इल्जाम लगाया। उल्लू के पट्टे, एक तो तुम लोगों ने मुझ पर बेकार की इल्जाम तराशी की, इस पर से गलती भी मेरी ही बता रहे हो। आमिर उसकी बात सुनकर भड़का। वो यूं भी महल्लेदारों की वजह से झगड़े से ताइब हो गया था, वरना उसके अंदर गुस्सा अब भी भड़क रहा था। धीरज पुत्र, आराम से बात करो, हम तो सबकी बात आराम से सुनेंगे। एक उम्र रसीदा पड़ोसी ने आमिर के सामने थपथपाते हुए उसे ठंडा रहने का इशारा किया। आप देख रहे हैं चाचा जी, ये आप लोगों के सामने भी किस तरह भड़क रहा है। हम लोगों ने उसे समझाने की कोशिश की थी, तो भी ये इसी तरह भड़ककर हमसे उलझने लगा था, वरना हमने इससे सिर्फ यही तो कहा था कि ये शरीफों का महल्ला है, यहाँ सब माँ बहनों वाले हैं। तुम इस महल्ले में रहते हो तो शरीफों की तरह रहो और अपनी माँ की बीमारी का नाजायज फायदा मत उठाओ। क्या मतलब? क्या किया है आमिर ने? एक लड़के के दिए बयान पर सुलह सफाई करवाने वाले अफराद भी उलझ के रह गए। क्या कहूँ चाचा जी, बात ऐसी है कि कुछ कहते हुए जुबान रुकती है, पर मैंने अपनी आंखों का देखा, गलत भी तो नहीं कह सकता। पर आप तो अक्लमंद आदमी हैं, इसका हाल देखकर भी बहुत कुछ समझ सकते हैं। मैंने इसे और इस मेहमान लड़की को बाहर आंगन में बड़ी बेशर्मी वाली हरकतें करते देखा था। परवेज ने आमिर के बालाई उरिया हिस्से की तरफ इशारा करते हुए एक ऐसा बयान दिया जिस पर सबके मुंह खुले रह गए। झूठ बोलता है नामुराद, मेरा बच्चा बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। इसकी तो बचपन की आदत है कि सर्दी गर्मी के मौसम में इसी तरह कमीज उतार कर सोता है, और ये बच्ची भी बहुत शरीफ है, रोजाना मेरे साथ मेरे घर में रहती है। खाला जी जहाँ दीदा औरत थी वो फौरन समझ गईं कि परवेज बात को किस रुख पर ले जा रहा है, इसलिए फौरन तड़प कर बेटी की सफाई में सदा एहतजाज बुलंद की। आप तो दवाएं खाकर मदहोश सोती हैं खाला जी, आपको क्या पता चलता होगा कि कब लड़की उठकर कमरे से बाहर निकल आई। परवेज ने इनकी बात उड़ाई। ना तो तू बता कि अगर ये लोग इतने ही होशियार हैं तो अच्छी भली बैठक होते हुए शर्मनाक हरकतें करने बाहर आंगन में किस लिए जाएंगे। और तू कहाँ का शरीफ ज़ादा है जो आधी आधी रात को दूसरों के घरों में झांकता है। वो इससे दबे बगैर तेज लहजे में दलील के साथ बोली तो वो बगलें झांकने लगा। फिर भी बहन जी, कोई तो बात देखी होगी ना परवेज ने जो ऐसा इल्जाम लगाया। सोलह सफाई करवाने वाले बुजुर्गवार खुद मामला ख़त्म करने के मूड में नहीं थे और चस्के लेने के लिए बात को आगे बढ़ाना चाहते थे। कोई भी बात नहीं हो सकती, ये बच्ची और आमिर दो शरीक बहन भाई हैं। इसकी बड़ी बहन के साथ इसकी माँ ने आमिर को भी दूध पिलाया था। माँ के दूध के रिश्ते से आमिर इसकी बहन के साथ साथ इसका भी भाई हुआ। वो बेचारी बड़ी वाली तो 2-4 वर्ष की होकर ही मर गई थी, अब यही बची है इसकी माँ के दूध का हक अदा करने के लिए। अगर कड़े वक्त में हमने इसे अपने घर में रख लिया तो क्या बुरा किया। मैं बूढ़ी और बीमार हूँ, पर बेअकल नहीं कि जवान जहान लड़की को यूं ही घर में रखने का खतरा मोल ले लूं। खाला जी ने
ایک جھوٹ کے سہارے ساری صورتحال الٹ کر رکھ دی۔ اب کسی کے پاس کچھ کہنے کی گنجائش نہیں تھی۔ وہ عامر کی ماں کے اس بیان کو چیلنج نہیں کر سکتے تھے۔ آہستہ آہستہ کر کے سب لوگ وہاں سے رخصت ہونے لگے۔ پرویز نے جاتے جاتے ماں بانوں کو ایسی نظروں سے دیکھا کہ اسے لگا وہ اسے دھمکا رہا ہو۔ یہ پرویز ہے تو سارے زمانے کا آوارہ گرد اور بد کردار، پر میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس نے عامر پر ایسا الزام کیوں لگایا۔ خالہ جی اتنی دیر میں اچھی خاصی نڈھال ہو گئی تھیں۔ سب لوگوں کے رخصت ہوتے ہی انہوں نے اپنا سر کرسی کی پشت سے ٹکایا اور بڑبڑانے کے انداز میں بولی، اس کا اصل نشانہ عامر بھائی نہیں، میں تھی خالہ جان۔ اصل میں وہ مجھے بے عزت کرنا چاہتا تھا۔ ماں بانو جو اس عرصے میں اپنے ہونٹ سی کر بیٹھی رہی تھی تھکے ہوئے لہجے میں بول اٹھی، پر کیوں؟ عامر چونکا۔ اس نے پرویز کے روکے پھینکنے اور جمیلہ سے شکایت کرنے کا قصہ سنا دیا۔ بالکل صحیح، میں سمجھ گیا۔ تمہاری شکایت پر جمیلہ نے اپنے ابا سے اس کی شکایت کی ہوگی۔ وہ بیچارے تو پہلے ہی اس کے کرتوتوں پر پریشان ہیں۔ انہوں نے غصے میں اسے 2-4 ہاتھ ٹکا دیے ہوں گے اور اس نے انتقام لینے کے لیے یہ سارا ڈرامہ رچا ڈالا۔ اگر اماں ہمارے دوشریک بہن بھائی ہونے کا بہانہ نہ گھڑتیں تو محلے والوں نے پرویز کو جھوٹا مان لینے کے باوجود اس بات پر زور دینا تھا کہ فساد کی جڑ اس لڑکی کو باہر نکالو۔ سارا قصہ سننے کے بعد عامر نے نتیجہ اخذ کیا، میں پہلے ہی اس کی بدمعاشی کو سمجھ گئی تھی۔ پھر مجھے یقین تھا کہ تم دونوں میں سے کوئی بھی ایسا گندا کام نہیں کر سکتا، اس لیے ذرا سا جھوٹ بول ڈالا۔ رب میرے اس جھوٹ کو معاف کرے، پر تم دونوں یاد رکھنا کہ اب تمہیں ہمیشہ میرے اس جھوٹ کی لاج رکھنی ہے۔ خالہ جی نے ان دونوں کو نصیحت کی۔ بالکل اماں، یہ میرے لیے آج سے چھوٹی بہن کی طرح ہی ہے۔ عامر نے ماں بانوں کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے یقین دہانی کروائی۔ چلو اب چل کر سو جاتے ہیں۔ کل میں پرویز کی ماں کو بلا کر اسے کہوں گی کہ بیٹے کو ذرا نرمی سے قابو کرے۔ باپ کی سختی نے اسے زیادہ ہی اتھرا کر دیا ہے۔ اس وقت بھی باپ نائٹ ڈیوٹی پر ہوگا جو اس نے یہ سارا کارنامہ انجام دے ڈالا۔ اگر اس وقت اس کا باپ موجود ہوتا تو سب کے سامنے 4 چوٹ کی مار لگاتا۔ ہم کیا کرتے؟ یہ کہتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھنے کی کوشش کرنے لگی تو ماں بانوں نے تیزی سے آگے بڑھ کر انہیں سہارا دیا۔ یہ نحیف و نزار عورت اس کے لیے بہت مضبوط ڈھال ثابت ہوئی تھی، ورنہ وہ ایک آوارہ گرد کے انتقام کی زد میں آ کر آدھی رات کو بے ساہباں ہو جاتی۔ پیر آباد سے ماسٹر آفتاب آیا ہے سر۔ عبد المنان کی اس اطلاع پر اس کے دل میں امید کی کرن جاگی۔ اسے علم تھا کہ عبد المنان نے ماسٹر آفتاب کے ذمے حویلی میں کسی کے ذریعے سے ماں بانوں کا کھوج لگانے کا کام دیا تھا۔ اس وقت ماسٹر آفتاب کی آمد کا مطلب تھا کہ اس کے پاس انہیں دینے کے لیے کوئی اہم خبر ہے، اسی لیے وہ یہاں آیا ہے۔ اسے اندر بھیج دو۔ اپنی تمام تر مصروفیات ترک کر کے اس نے عبد المنان کو حکم دیا۔ السلام علیکم سر۔ اگلے لمحے ماسٹر آفتاب اس کے کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو آفتاب؟ اس نے مصافحہ کرنے کے بعد اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ اللہ کا شکر ہے، اس نے مختصر جواب دیا۔ اسکول کی کنسٹرکشن کا کام کیسا چل رہا ہے؟ کہیں کوئی رکاوٹ وغیرہ تو کھڑی کرنے کی کوشش نہیں کی گئی ہے؟ میرے پاس زیادہ بندے نہیں ہیں، ورنہ میں کام کی نگرانی کے لیے ٹھیکیدار کے ساتھ اپنا کوئی آدمی بھجوا دیتا۔ نگرانی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ کام میں اور میرا ساتھی ٹیچر مل جل کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اب تک سارے معاملات ٹھیک ٹھاک چل رہے ہیں۔ جیسا کہ ہمیں ڈر تھا کہ چودھری صاحب کی طرف سے کوئی رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش کی جائے گی، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ ابھی تک تو ان کے کسی بندے نے اس طرف آ کر جھانکا بھی نہیں۔ لگتا ہے کہ اس معاملے میں انہوں نے ہار مان لی ہے۔ وہ بہت خوش لگ رہا تھا۔ خود شہریار کو بھی بنا کسی رکاوٹ کے اسکول کی تعمیر کا کام جاری رہنے پر خوشی تھی، لیکن وہ چودھری کی طرف سے مکمل طور پر مطمئن نہیں تھا۔ اس کی فطرت کا اس کو اچھی طریقے سے اندازہ تھا اور اس نے اب تک جو اندازہ لگایا تھا اس کے مطابق وہ ایک منتقم مزاج اور کینہ پرور شخص تھا جو موقع ملتے ہی اپنے مخالف کو ڈسنے سے نہیں چوکتا تھا۔ حوراں صفدر، موتی والا اور دارالامان کی منتظمہ کے قتل کی مثالیں اس کے سامنے تھیں۔ ان سارے حادثات میں چودھری کے ملوث ہونے کا ثبوت نہ ملنے کے باوجود اس کا وجدان کہتا تھا کہ ان اموات کے پیچھے اسی کا ہاتھ ہے۔ اسی نے ماں بانوں کو تحفظ فراہم کرنے اور اس سے ہمدردی رکھنے کے جرم میں ان سارے لوگوں کو ٹھکانے لگوایا ہے، اور اب شاید ماں بانوں خود بھی اس کے ہتھے چڑھ چکی تھی جس سے وہ اپنی بے عزتی کا انتقام
نہ جانے کس انداز میں لیتا یا لے رہا ہوگا۔ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ کتاب شائع ہونے کے بعد مجھے اس کی جو رائلٹی ملے گی، اس سے میں اسکول میں فرنیچر ڈلواؤں گا۔ بچے بہت خوش ہوں گے جب انہیں بیٹھنے کے لیے پھٹی پرانی دریوں کی بجائے ڈیسکیں ملیں گی۔ اس کی کیفیت سے بے خبر ماسٹر آفتاب جوش و خروش سے اپنے مستقبل کے پلان سنا رہا تھا۔ ویری نائس! تمہاری یہ اسپرٹ دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ میں نے خود بھی فیصلہ کیا ہے کہ نورپور گاؤں میں اپنے خرچے پر ایک اور اسکول بنواؤں گا۔ مختلف دیہاتوں میں صحت کے مراکز قائم کرنے کا ایک منصوبہ بھی زیر غور ہے۔ اس سلسلے میں جلد کام شروع ہو جائے گا۔ شہریار نے اسے سراہتے ہوئے خوشخبری سنائی۔ یہ تو بہت ہی زبردست نیوز ہے سر! مجھے یقین ہونے لگا ہے کہ اگر آپ اس سیٹ پر موجود رہے تو یہ ضلع بہت ترقی کرے گا۔ حسب توقع ماسٹر آفتاب خوش ہو گیا۔ میں نے تو ساری زبردست نیوز تمہیں سنا دی، تم سناؤ، تمہارے پاس مجھے سنانے کے لیے کون سی نیوز ہے؟ شہریار بہت طریقے سلیقے سے گفتگو کو اس موضوع کی طرف لے گیا جس کے بارے میں جاننے کے لیے وہ بری طرح بے چین تھا۔ مجھے عبدالمنان صاحب کا پیغام مل گیا تھا۔ اتفاق سے حویلی میں کام کرنے والی ایک لڑکی رانی سے میری اچھی خاصی واقفیت ہے۔ میرے کہنے پر اس نے سنگن لینے کی کوشش کی تھی، لیکن اسے یقین تھا کہ ماہ بانو ابھی تک چودھری کے ہاتھ نہیں لگی ہے۔ اسے یہ یقین کیوں ہے؟ ضروری تو نہیں کہ چودھری ماں بانو کو حویلی لے کر آئے، وہ اسے کہیں اور بھی تو رکھ سکتا ہے۔ اس نے ماسٹر آفتاب کی بات کاٹتے ہوئے خیال ظاہر کیا۔ ڈیرے پر رانی کے منگیتر کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ اپنے منگیتر کے ذریعے اس نے یہ بات کنفرم کروا لی تھی کہ ماہ بانو کو ڈیرے پر نہیں لایا گیا۔ ویسے بھی اس کے اس یقین کے پیچھے ایک دوسری وجہ ہے۔ اس نے چودھری کی اس کے خاص بندوں کے ساتھ ہونے والی گفتگو سنی ہے۔ رانی کے مطابق چودھری اپنے بندوں پر بہت خفا ہو رہا تھا کہ وہ لوگ ابھی تک ماہ بانو کو نہیں ڈھونڈ سکے۔ اس نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ اگر 2-4 دن اور اس کے بندے ماہ بانو کو ڈھونڈنے میں ناکام رہتے ہیں تو وہ انعام کے لالچ کے ساتھ ماہ بانو کی تصویر اخباروں میں چھپوا دے گا۔ تصویر اخبار میں چھپنے کے بعد وہ اپنے آپ کو چھپانے میں کامیاب نہیں ہو سکے گی اور کوئی نہ کوئی لالچ میں آ کر اطلاع ضرور دے دے گا۔ چودھری کے پاس ماہ بانو کی تصویریں کہاں سے آئیں؟ ماسٹر آفتاب کی دی ہوئی اطلاع پر وہ چونکا۔ کیا کہا جا سکتا ہے؟ لیکن رانی نے خود چودھری کے کمرے کی صفائی کرتے ہوئے اس کے تکیے کے نیچے سے ماہ بانو کی 3-4 تصویریں دیکھی تھیں۔ وہ بتا رہی تھی کہ تصویریں کالج کے یونیفارم میں اور کسی تقریب وغیرہ میں شرکت کے موقع کی ہیں۔ اور کوئی بھی تصویر گاؤں میں کھینچی ہوئی نہیں لگتی۔ شاید چودھری نے نوراں اور غیاث محمد کے ذریعے فیصلہ باسی تصویریں منگوائی ہیں۔ ماسٹر آفتاب کے پیش کردہ اس خیال کی اس نے کوئی توجیہ نہیں کی، لیکن اس کا ذہن حوراں اور صفدر کے قتل کی واردات میں الجھا رہا۔ اسے ملنے والی اطلاعات کے مطابق صفدر کا گھر واردات کے بعد بری طرح بکھری ہوئی حالت میں ملا تھا۔ گھر کی حالت دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ جیسے کسی نے وہاں کی تلاشی لی ہو۔ اگر اس واردات میں چودھری کے بندے ملوث تھے تو اس بات کا 100% امکان تھا کہ انہوں نے ہی وہاں سے ماہ بانو کی تصویریں حاصل کر کے چودھری کو پہنچائی ہوں۔ ماسٹر آفتاب کی فراہم کردہ معلومات نے جہاں اسے یہ تسلی دی تھی کہ ماہ بانو ابھی تک چودھری کے ہاتھ نہیں لگی، وہیں وہ اس پریشانی میں بھی گھر گیا تھا کہ آخر وہ کہاں ہے اور کس مشکل میں پھنسی ہوئی ہے۔ آزاد ہونے کی صورت میں اسے یہاں آنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی، لیکن اس سوچ کے ساتھ اسے دوسرا خیال یہ بھی آیا کہ ہو سکتا ہے اس نے ڈر کے یا خوف کی وجہ سے ادھر کا رخ نہ کیا ہو۔ اس علاقے میں آنے کی صورت میں چودھری کی نظروں میں آ جانے کا زیادہ ڈر تھا۔ جب چودھری اخبار میں اس کی تصویریں شائع کروانے کا جو کام کرنے جا رہا تھا، اس سے ماہ بانو کے لیے خطرات بہت بڑھ جاتے۔ اس خطرے کے پیش نظر تو اس نے رفیق کھوکھر کو اخبار میں اس کا اسکیچ چھاپنے سے روک دیا تھا کہ کہیں کوئی اسے پہچان نہ لے اور وہ اپنی پناہ گاہ میں غیر محفوظ ہو جائے۔ اب چودھری انعام کے ساتھ ساتھ باقاعدہ تصویر چھپواتا تو خطرہ کئی گنا بڑھ جاتا۔ کوئی دارالامان، فلاحی ادارہ یا کسی ہمدرد کا گھر بھی جہاں وہ چھپی ہوئی ہوتی، ایسا کوئی فرد ہو سکتا تھا جو لالچ میں آ کر چودھری کو اس کا ٹھکانہ بتا دے۔ آپ کس سوچ میں پڑ گئے سر؟ اس کی خاموشی کو محسوس کر کے ماسٹر آفتاب نے اسے ٹوکا۔ نہیں، کچھ نہیں، بس میں کچھ معاملات پر غور کر رہا تھا۔ تمہارا بہت بہت شکریہ کہ تم نے ہمارے ساتھ تعاون کیا۔
मुझे उम्मीद है कि आइंदा भी तुम्हारा ताउन हमारे साथ रहेगा। इस बात का तो आप 100% यकीन रखें। आप और मैं एक ही मिशन पर काम कर रहे हैं, इसलिए मुमकिन ही नहीं कि मैं आपकी मदद से भी इनकार करूं। वो शहरयार के जुमलों से मुलाकात का वक्त खत्म होने का इरादा भांप गया था, इसलिए खुद भी गुफ्तगू को इख्तितामी रुख देते हुए अपनी जगह से खड़ा हो गया और मुसाफा करने के बाद रवाना हो गया। कुछ खाने को दो ना अम्मा, बड़ी भूख लग रही है। नूरा इलियास का मुंह हाथ धुलाकर उसे मदरसे की तरफ धकेलने के चक्कर में थी, लेकिन वो रात को भी भूखे पेट सोया था, इसलिए इस वक्त किसी समझौते पर राजी नहीं था। अभी ऐसा ही चला जा, देर हो रही है, वापस आकर खाना खा लेना। अगर मदरसे देर से पहुंचा तो मौलवी साहब की मार खानी पड़ेगी। नूरा ने उसे समझा बुझाकर और डरा धमकाकर ऐसे ही मदरसे जाने पर राजी करने की कोशिश की। मैं खा लूंगा मार, पर तुम मुझे कुछ खाने को तो दो। वो भी अपनी जिद पर अड़ा हुआ था। कहाँ से दूं तुझे खाने को? घर में अनाज का एक दाना भी नहीं है। जाकर अपने बाप से बोल, वो करेंगे तेरे पेट के 2 का बंदोबस्त। वो खुद भी भूखी थी, इसलिए बच्चे की मुसलसल जिद पर चिढ़ गई। मैं क्या अपनी बोटियां काट कर तेरे लाडले को खिलाऊं? कहती है तो खिला देता हूँ। तेरी जनी हुई औलाद मेरा नसीब तो पहले ही खा गई है, इस दूसरे को मैं अपना आप खिला देता हूँ। गयास मोहम्मद सहन में चरपाई पर सीधा लेटा था। नूरा की बात उसके कान में पड़ी तो बुलंद आवाज में अपने चिड़चिड़ेपन का इजहार करने लगा। माँ बानों के गायब हो जाने से उसका इज्जतदार बनने का ख्वाब जो टूटा सो टूटा था, साथ ही भूखों मरने की नौबत भी आ गई थी। कई दिन हुए चौधरी ने उसके काम पर आने पर पाबंदी आयद कर दी थी। नूरा का भी हवेली में दाखिला बंद हो चुका था। ऐसी सूरत में उनका दाल दलिया आखिर किस तरह चलता? चौधरी के अताब का बनने वाले शख्स के तो साय से भी गांव का हर फर्द बिदकता था, इसलिए किसी यार दोस्त से भी मदद की कोई उम्मीद नहीं थी। यार दोस्तों का क्या जिक्र, यहाँ तो अपने सगे भाई और बिरादरी वालों ने भी मुंह मोड़ लिया था। बेटियां अपने अपने घरों में मजबूर बैठी थीं। गयास मोहम्मद के घर में फाके ना उतरते तो क्या होता? जा मेरा पुत्रा, अभी चुप करके पढ़ने चला जा। पढ़ने के बाद अल्लाह से दुआ करना कि वो हमारे खाने के लिए कुछ बंदोबस्त कर दे। अल्लाह तेरी दुआ जरूर सुनेगा। गयास मोहम्मद का असहद बिगड़ा हुआ मिजाज देखकर नूरा ने एक बार फिर बेटे को ही समझाने की कोशिश की। कुछ देर कबल वो लोग घरों के बाहर पड़े हुए सब्जियों और फलों के छिलके लेकर आई थी और रात भर से मेमे करती भूखी बकरी के आगे वो छिलके डालकर उसकी मेमे तोड़ने का वो इंतजाम किया था। उसे उम्मीद थी कि बकरी का पेट भरेगा तो उसके सूखे हुए थन से एक बार फिर दूध की धार निकलकर उनके पेट की आग बुझाने का बंदोबस्त करेगी। खेतों की तरफ इन मियाँ बीवी का जाना बिल्कुल ही ममनू होने की वजह से वो इस मासूम जानवर का पेट भरने के लिए भी कुछ करने से कासिर रहते थे। ये तो शायद सारी दुनिया का उसूल है कि किसी से कुछ पाने के लिए पहले से कुछ देना पड़ता है। वो बकरी के पेट भरने का सामान मुहैया नहीं कर पाए थे तो वो इनके पेट की आग बुझाने के लिए अपना दूध कैसे उनको देती? फलों और सब्जियों के छिलके जमा करके उसे खिलाने का ख्याल नूरा को सुबह गली में झांकने के बाद आया था। लोगों के घरों के सामने पड़े छिलके समेटने का ये काम बहुत जिल्लत आमेज था, लेकिन वो पापी पेट की खातिर सब कुछ बिला चूहों चरा कर गुजरी थी और अब बकरी की तरफ से उम्मीद बांधकर बैठी हुई थी। लेकिन फिलहाल तो उनके पास ऐसा कुछ नहीं था कि इलियास को खिला पिला सकती। बिलाखिर वो इसे बहला फुसलाकर मदरसे रवाना करने में कामयाब हो गई। चौधरी साहब ने साफ कहा है कि जब तक माँ बानो जिंदा या मुर्दा नहीं मिल जाती वो हरगिज हमें माफ नहीं करेंगे। अब तो रब से दुआ कर कि वो नसीबो जली कहीं से मर पड़ कर ही सही मिल जाए तो हमारी जान इस अजाब से छूटे। इलियास के बसोरते हुए घर से रवाना हो जाने के बाद गयास मोहम्मद ने जले हुए अंदाज में नूरा को मशवरा दिया। उसने ये मशवरा सुना और खामोशी से घर के काम निपटाने में मसरूफ हो गई। घर में कोई काम करने के लिए रह ही नहीं गया था। सफाई सुथराई के बाद वो बिल्कुल फारिग थी। कुछ पकाने को था नहीं जो हांडी में डालती, और जब कुछ पकाया खाया ही नहीं गया था तो धुलने वाले बर्तन भी कहाँ से आते। हवेली की मशक्कत और मेहनत ने की आदि नूरा ने अंदर बाहर के चक्कर लगा लगा कर वक्त काटने की कोशिश की। हालांकि इसे मालूम था कि ये वक्त आगे सिरकेगा तो इलियास खाने के मुतालबे के साथ एक बार फिर घर अधमकेगा। दो मुख्तलिफ कैफियत में घिरी हुई इस वक्त वो गयास मोहम्मद की तरह यही तमन्ना कर रही थी
کہ زندہ یا مردہ کسی بھی حال میں ماہبانو مل جائے تو یہ عذاب ان سب پر سے ٹلے۔ اس ایک کی قربانی دے کر وہ سب امن میں آ سکتے تھے، اور اب تو وہ سوچ رہی تھی کہ کرے گی بھی کیا بات۔ اگر ماہبانو زندہ حالت میں چودھری کو مل جاتی تو اس کی زندگی حویلی میں عیش کرتے ہوئے گزر جاتی، کم سے کم فاقوں سے مر جانے کے مقابلے میں تو اس کے نزدیک ہر طرح کی زندگی بہتر تھی۔ انہی سوچوں کے درمیان بالآخر وقت گزر ہی گیا اور الیاس مدرسے سے واپس آ گیا۔ اسے خدشہ تھا کہ وہ آتے ہی کھانے کے لیے ہانک لگائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اس نے اپنا سپارہ طاق پر رکھنے کے بعد آرام سے پمپ سے پانی نکال کر منہ ہاتھ دھویا اور بکری کے ساتھ چولیں کرنے لگا۔ الیاس پتر، تجھے بھوک تو نہیں لگ رہی؟ نورا نے ڈرتے ڈرتے اس کے قریب آ کر سوال کیا۔ اماں، نہیں، میں نے تو کھانا کھا لیا۔ مدرسے میں سپارہ پڑھنے کے بعد میں نے اللہ میاں سے دعا مانگی تھی کہ میرے کھانے کے لیے کچھ دے دو۔ میں دعا مانگ کر آ رہا تھا تو مولوی صاحب نے روک لیا کہ کھانا کھا کر جانا۔ بڑا مزے کا گوشت تھا اور ان کے پاس کھانے کے لیے۔ الیاس نے یوں چٹخارا لیا جیسے ابھی تک اس کی زبان پر گوشت کا ذائقہ محسوس کر رہا ہو۔ نورا جانتی تھی کہ مولوی صاحب کے لیے حویلی سے کھانا آتا تھا۔ گاؤں کی اکلوتی مسجد کا مولوی غلام محمد چودھری کا منظور نظر تھا، اس لیے خوب مزے میں رہتا تھا۔ اور ہاں اماں، میں مدرسے سے واپس آ رہا تھا تو مجھے نگار آپا کے گھر کے باہر لوگوں کی بھیڑ دکھائی دی تھی۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ آپا کی طبیعت خراب ہے، اسے شہر کے اسپتال لے کر جا رہے ہیں۔ الیاس کو یکایک یاد آیا تو اس نے نورا کو اطلاع دی۔ اس اطلاع کو سن کر وہ بے چین ہو گئی۔ نگار کی طرف سے خوشخبری آ جاتی تو اسے اطمینان حاصل ہو جاتا۔ اب اس کی طبیعت کا خرابی کا سن کر اسے بے چینی ہو گئی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس کے گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ وہاں اب بھی 3-4 عورتیں کھڑی ہوئی تھیں، البتہ نگار کو اسپتال لے کر جایا جا چکا تھا۔ وہ 2 دن سے بڑی بری حالت تھی بیچاری کی، درد رک ہی نہیں رہا تھا۔ دائی بیچاری نے سارے ٹوٹکے اور دوائیں آزما کر دیکھ لیں، پھر تھک ہار کر کہہ دیا ماسی ممتاز سے کہ اپنی نونہہ کو شہر کے اسپتال لے جاؤ۔ بڑی مشکل سے بھائی انور نے شہر جانے کے لیے گڈی کا بندوبست کیا ہے۔ اب رب کرے کہ وہ خیر خیریت سے گھر آ جائے، اس کی اور اس کے بچے کی جان بچ جائے۔ جاتے وقت وہ جس بری طرح درد سے بے حال تھی، مجھے تو ڈر ہی لگ رہا تھا۔ ہاں اللہ جانے اچانک ہی کڑی کو کیا ہو گیا۔ اتنی مشکل سے تو گود ہری ہونے کی خوشخبری ملی تھی، اور وہ تو یوں کہوں کہ ممتاز اپنی نونہہ کا خیال بھی بڑا رکھ رہی تھی۔ پھر جانے اچانک کیا ہو گیا کہ چنگی بھلی لڑکی کو درد شروع ہو گیا۔ وہ عورتیں اس سے براہ راست مخاطب نہیں ہو رہی تھیں، لیکن ان کے تبصروں کے نتیجے میں اسے معلومات حاصل ہو گئی تھیں۔ وہاں رکنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، اس لیے وہ واپس گھر چلی آئی اور غیاث محمد کو جا کے تفصیل سنائی۔ تو اطمینان رکھ، نگار کو یہ خوشی پیر سرکار کے درد سے ملی ہے، اس خوشی کو کچھ نہیں ہوگا، غیاث محمد نے اسے تسلی دی۔ پر جب پیر سرکار کی آل اولاد ہی ہم سے خوش نہیں تو وہ ہمیں کوئی خوشی کیوں دیں گے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ کوئی سزا ہے۔ نورا بے حد خوفزدہ تھی۔ شرک کے اندھیروں میں جڑے ذہن اسی طرح کے وہم اور اندیشوں میں مبتلا رہتے ہیں۔ شام ڈھلے جب نگار کی لاش گاؤں واپس آئی تو اس کا وہم حقیقت میں ڈھل گیا۔ میڈیکل سائنس سے ناواقف، اوہام اور شکوک میں مبتلا عورت کو خبر ہی نہیں تھی کہ وہ جس خوشخبری کو پیر سائیں کی دین سمجھ رہی تھی، اس کا اول روز سے ہی نگار کا نصیب نہ بننا طے تھا۔ ایمبریو کی ڈیولپمنٹ یوٹرس کے اندر فلوپین ٹیوب میں ہوئی تھی، جہاں گروتھ کا ہونا ممکن ہی نہیں تھا۔ اگر نگار کو کوئی باسہولت اسپتال میسر آ جاتا تو شروع میں ہی الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے یہ بات سامنے آ جاتی اور بچے کی قربانی دے کر اس کی جان بچا لی جاتی۔ وہ بیچاری شدید تکلیف سہنے کے بعد ٹیوب کے برسٹ ہو جانے کے نتیجے میں اپنی جان سے چلی گئی تھی۔ دوسری طرف اس کی اندھی عقیدت کا شکار ماں کے ذہن میں یہ خیال راسخ ہو گیا تھا کہ ایسا پیر سرکار کے غضب کی وجہ سے ہوا ہے، اس غیظ و غضب کی وجہ سے جو چودھری افتخار کی ناراضگی کی وجہ سے پیدا ہوا تھا۔ کون ہے؟ رات کافی گزر جانے کے باوجود اس کے کمرے کی بتی جل رہی تھی اور وہ بڑے انہماک سے لکھنے میں مصروف تھا۔ دروازے پر ابھرنے والی غیر متوقع دستک نے اس کے انہماک میں خلل ڈالا۔
इस पर उसने दाएं जानिब रखे टाइम पीस की तरफ एक नज़र डालने के बाद बुलंद आवाज में सवाल किया। मैं हूँ मास्टर साहब, रानी। जवाब में बाहर से सरगोशी से कुछ बुलंद आवाज सुनाई दी। रानी? इस वक्त? हैरत से बड़बड़ाते हुए उसने दरवाजे का रुख किया और चटखनी गिरा दी। एक बड़ी सी चादर में लिपटी एक लड़की अंदर दाखिल हुई और पलटकर तेजी से दरवाजा बंद कर दिया। कमरे में दाखिल होने वाली लड़की को वो अच्छी तरह देख सकता था। वो लड़की रानी नहीं थी। आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था बीबी। पहचान का मरहला होते ही ते उसने आने वाली को टोका। मैं शायद ना आती, लेकिन आपने मजबूर कर दिया। वो धीरे से बोलती हुई उस कुर्सी पर जा टिकी जिस पर कुछ देर कबल वो बैठा हुआ था। मैंने कब आपको मजबूर किया यहाँ आने पर? उसने हैरत से पूछा। किसी की बात का जवाब ना दिया जाए तो फिर उसे जवाब लेने के लिए खुद चलकर आना ही पड़ता है। वो अपनी बात के जवाब में इख्तियार की हुई खामोशी की तरफ इशारा कर रही थी। मास्टर आफ्ताब ने एक गहरा सांस लेकर उसकी तरफ देखा। वो 24-25 साल की अच्छी खासी खुश शक्ल और खुश बदन लड़की थी। खानदानी मर्तबे की वजह से लाशऊरी तौर पर उसमें एक पुरगुरूर तमकिनत पैदा हो गई थी। वो सवाली बनकर आई थी, लेकिन उसका अंदाज शहजादियों का सा था। जवाब तो मैंने दे दिया था। क्यों इस राह पर चलती हैं जिस पर कांटे ही कांटे बिछे हुए हैं? इस राह पर चलेंगी तो पैरों को जख्मों के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। उसने उसे समझाने की कोशिश की। दिल को जो रोग लगा है, इसके बाद लगता है कि हर जख्म बेमायनी है। आप समझती क्यों नहीं हैं? अगर किसी ने आपको यहाँ देख लिया तो कयामत आ जाएगी। आपने तो यहाँ आते हुए ये तक नहीं सोचा कि मैं यहाँ तन्हा नहीं रहता। अगर इस वक्त मेरा साथी टीचर यहाँ होता तो आप क्या करती? उसका जवाब सुनकर झुंझुलाया। मुझे मालूम था कि आज आप तन्हा हैं और आपका साथी अपने घर वालों से मिलने गया हुआ है। मैंने रानी से सब कुछ मालूम करवा लिया था। उसने एतराफ़ जुर्म करने वाले अंदाज में बताया। आप इस वक्त आई कैसे हैं? क्या रानी आपको लेकर आई है? आफ्ताब ने चौंक कर सवाल किया। हाँ, रानी ने ही मेरी खातिर ये खतरा मोल लिया है। बाहर वो और उसका मंगेतर टांगे में बैठे हुए हैं, उसने बताया। मुझे बड़ी हैरत है, आखिर आपने रात के इस पहर अपनी हवेली की ऊंची ऊंची दीवारों के दरमियान वहां से यहाँ आने की राह कैसे निकाली? आपको अपने पकड़े जाने का खौफ महसूस नहीं हुआ? वो परेशान सा कमरे में टहलने लगा। हैरत की भला क्या बात है? आपने सुना नहीं कि जहाँ चाह वहाँ राह? वैसे भी दीवारें जितनी बुलंद और बाला हों, इनकी कैसे घबराकर इतने ही चौर रास्ते बनाए जाते हैं। रही डरने की बात, तो अब किसी बात से डर नहीं लगता। दिल आजकल जिस लय पर धड़कता है वो इतनी खूबसूरत है कि किसी बदसूरती का ख्याल ही नहीं आता। ऐसा लगता है कि इस कैफियत में अगर मौत भी आ गई तो वो भी बहुत खूबसूरत होगी। वो बड़े जज्ब से बोल रही थी। लेकिन फिर भी आपको ऐसा? वो अब भी इसे समझाना चाहता था, लेकिन वो यकदम ही अपनी जगह से खड़ी हुई और उसके करीब आकर उसके होंठों पर हाथ रखकर उसे जुमला मुकम्मल नहीं करने दिया। सारी नसीहतें, सारे डर और सारे अंदेशों को इस वक्त भूल जाएं आफ्ताब। बस ये सोचें कि मैं बड़ी मुश्किल से अपने आप को दांव पर लगाकर यहाँ आई हूँ। मेरी सारी जिद्दोजहद को अपने वहम और अंदेशों की नज़र न करें। मुझे कुछ देर के लिए इस बात पर खुश होने दें कि मैं आपके साथ, आपके पास हूँ। उसकी उंगलियां अब भी आफ्ताब के होठों पर थीं। नर्मो गुदाज अनछुई इन उंगलियों के लम्स ने उसके होठों पर कुफल डाल दिया था। मेरी जिंदगी की हकीकतें इतनी तल्ख हैं कि मैं सोचती थी मेरा किसी ख्वाब पर कोई हक नहीं। मैं तो सिर्फ लफ्ज़ों की दुनिया में रहकर अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। लेकिन फिर जाने क्या हुआ, जिस दिन से आपको देखा ख्वाब खुद ही मेरी आंखों में उतरने लगे। मैंने कोशिश भी की, पर इन ख्वाबों को अपनी आंखों से नोच कर फेंकने की हिम्मत न कर सकी। वो दोबारा कुर्सी पर जा बैठी और सर झुकाए अपनी कैफियत बता रही थी। मोहब्बत बड़ी चीज़ है। ये बैक वक्त आदमी को बहुत बुज़दिल और बहुत बहादुर बना देती है। मैं इस बात से ही डरती हूँ कि मुझे मेरे ख्वाबों से दस्तबरदार होने का हुक्म दिया जाए। दूसरी तरफ मुझे किसी भी शय से कोई खौफ नहीं आता। मुझे इस बात से भी डर नहीं लगता कि मैं इस जुर्म में जान से मार दी जाऊंगी। हाँ, मैं इस बात से ज़रूर डरती हूँ कि आप मेरी मोहब्बत को ठुकरा देंगे। मैं आपको इस काबिल नहीं लगूंगी कि आप मेरी मोहब्बत को कबूल कर सकें। मगर फिर भी मैं आपसे ये सवाल करने यहाँ आ गई हूँ, क्या आप मेरी मोहब्बत को कबूल करेंगे आफ्ताब? झुके सर के साथ सवाल करती किश्वर के चेहरे पर इतनी सच्चाई थी,
کہ وہ جو اب تک ساکت کھڑا تھا نفی میں جواب نہیں دے سکا۔ ایک لڑکی جو بہت کمزور تھی، صرف اس کی خاطر، اس کی چاہت میں سارے پہرے توڑ کر اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر رات کے اس پہر اپنی محبت کا انمول تحفہ لے کر اس کے در پر آئی تھی۔ وہ اسے مایوس لوٹانا چاہتا بھی نہیں تھا، اور اتنی ہمت کہاں سے لاتا کہ اسے انکار کرتا؟ وہ تو خود اس شدت کے سامنے ہارنے لگا تھا۔ میں ناشکرہ نہیں ہوں کشور بیوی کہ بن مانگے خود چل کر اپنے در پر آنے والے خدا کے سب سے بڑے تحفے کو ٹھکرانے کی ہمت کر سکوں۔ میں آپ کے جذبے کی دل سے قدر کرتا ہوں، لیکن میری آپ سے ایک درخواست ہے کہ آئندہ کبھی خود کو یوں خطرے میں مت ڈالیے گا۔ آپ کو کوئی نقصان پہنچا تو مجھے بہت تکلیف ہوگی۔ جانے کون سا سحر تھا جس کے زیر اثر اس نے کشور کے قریب گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر یہ جملے ادا کیے۔ کشور اس کے الفاظ سن کر کھل اٹھی۔ آپ کی بات میرے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے آفتاب۔ آئندہ میں کبھی اس طرح یہاں نہیں آؤں گی۔ میں حویلی کی بلند دیواروں کے بیچ سانس لیتے ہوئے اس وقت کا انتظار کروں گی جب محبت اپنا کوئی اثر دکھائے گی۔ اس نے بہت جذب سے یہ جملے کہے اور اپنے ہاتھ پر ہاتھ رکھے آفتاب کے ہاتھوں کو آنکھوں سے لگا کر واپسی کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آفتاب نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کے لیے دروازہ کھولا۔ وہ خوشبو کے ایک سبک روز جھونکے کی طرح اس کے قریب سے گزر کر باہر نکل گئی۔ باہر تاریکی میں وہ ٹانگا کھڑا تھا جس میں رانی اور اس کا منگیتر منتظر تھے، بڑی سی چادر میں چہرے سمیت اپنا سارا وجود چھپائے۔ وہ ٹانگے کے قریب پہنچی اور ٹانگے میں سوار ہونے سے پہلے پلٹ کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے الوداعی انداز میں ہاتھ ہلایا۔ آفتاب کا ہاتھ بھی خود بخود ہی اٹھ گیا۔ وہ پردہ لگے ٹانگے میں سوار ہوئی تو ٹانگا حرکت میں آ گیا۔ حرکت کرتا ہوا ٹانگا تاریکی کا حصہ بن کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ تب بھی وہ بہت ہی دیر تک یوں ہی کواڑ تھامے ساکت صامت کھڑا رہا۔ کچھ دیر قبل جو کچھ ہوا تھا خود اس کی اپنی سمجھ سے بھی باہر تھا۔ خط کا مضمون پڑھنے کے بعد اس نے خط والے لفافے کو الٹ پلٹ کر دیکھا۔ یہ ہلکے نیلے رنگ کا مقامی خط و کتابت کے لیے استعمال ہونے والا عام سا لفافہ تھا۔ لفافے پر اس کے آفس کا پتہ لکھا ہوا تھا، لیکن خط بھیجنے والے کا پتہ موجود نہیں تھا۔ لفافے پر لگی ڈاک خانے کی مہر ذرا سی کوشش کے بعد آرام سے پڑھی جا سکتی تھی، اور اس کے نمبر سے ظاہر ہوتا تھا کہ یہ خط نور کوٹ کے ڈاک خانے سے بھیجا گیا ہے۔ عام ڈاک سے آنے والے اس خط نے اسے اچھی خاصی الجھن میں مبتلا کر دیا تھا۔ معمول کے مطابق دفتر کے پتے پر آنے والی ڈاک کو پہلے عبد المنان نے دیکھا تھا۔ عام نوعیت کی ڈاک کو ہمیشہ وہی دیکھتا تھا، اور پھر وہ خط جن میں کوئی توجہ طلب مسئلہ ہوتا تھا انہیں فائل کر کے شہریار کے سامنے پیش کر دیتا تھا۔ لیکن آج صبح کی ڈاک سے آنے والا یہ خط اتنا عجیب و غریب تھا کہ وہ چونک گیا تھا، اور باقی خطوط کے ساتھ اسے فائل کرنے کے بجائے فوری طور پر شہریار کی خدمت میں پیش کر دیا تھا۔ خط کے مضمون نے اسے بھی الجھن میں ڈال دیا تھا، اور وہ ایک بار پھر اسے پڑھنے کے بعد دوبارہ پڑھ رہا تھا۔ شکستہ لکھائی میں املے کی لاتعداد غلطیوں کے ساتھ دیہاتی طرز گفتگو میں لکھے گئے اس خط کا نفس مضمون یہ ظاہر کرتا تھا کہ خط لکھنے والا بہت معمولی تعلیمی استعداد کا مالک ہے۔ خط بچوں کے اسکولوں میں استعمال ہونے والی سنگل لائن کاپی کے صفحات پر لکھا گیا تھا۔ نیلے بال پوائنٹ سے لکھے گئے اس خط کو سمجھنے کے لیے تھوڑی سی جد و جہد سے کام لینا پڑ رہا تھا۔ خط لکھنے والے نے ابتدا میں باقاعدہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب کا تخاطب استعمال کیا تھا، لیکن املے کی غلطی کی وجہ سے اسسٹنٹ کمشنر کا لفظ اسٹیٹ کمشنر پڑھا جا رہا تھا۔ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ دیہاتوں کے معمولی پڑھے لکھے کسی فرد کے ہاتھوں لکھے گئے خطوط میں اس طرح کی غلطیاں عام ہوتی تھیں۔ مگر جو خط اس کے ہاتھ میں تھا وہ اس اعتبار سے مختلف نوعیت کا تھا کہ اسے بھیجنے والے نے نہ تو لفافے کے اوپر اور نہ ہی خط کے آخر میں اپنا نام لکھا تھا۔ یہ خط کسی ذاتی ضرورت یا مسئلے کی نشاندہی کے لیے بھی نہیں لکھا گیا تھا۔ اس میں ایک اطلاع فراہم کی گئی تھی، اور وہ اطلاع اس نوعیت کی تھی کہ خط بھیجنے والے کا اپنا نام چھپانا سمجھ میں آتا تھا۔ خط لکھنے والے نے ابتدائی سطور میں اپنا جو مختصر سا تعارف لکھا تھا اس کے مطابق وہ چودھری افتخار کے لیے کام کرنے والے کارندوں میں سے ایک تھا، لیکن دراصل وہ چودھری کے ساتھ رہ کر موتی والا کے لیے کام کرتا تھا۔
موتیوالا سے اسے اپنی اس وفاداری کی باقاعدہ قیمت ملتی تھی۔ موتیوالا کی موت پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے اس نے شک کا اظہار کیا تھا کہ اس کے قتل میں چودھری کے بندے ملوث ہیں۔ خط لکھنے والے کے مطابق وہ جنگل میں کام کرنے والے آدمیوں میں سے ایک تھا اور شہریار کو پچھلی بار لکڑی کی اسمگلنگ سے متعلق دی جانے والی اطلاع کے لیے اسی نے معلومات فراہم کی تھیں۔ اس نے بڑے جذباتی انداز میں لکھا تھا کہ اب تک وہ معاوضہ لے کر ہر کام کرتا رہا تھا، لیکن اس بار جذبہ حب الوطنی نے اسے اس بات پر مجبور کر دیا ہے کہ وہ جنگل سے لوٹی جانے والی قومی دولت کو بچانے کے لیے کوئی قدم اٹھائے۔ اس نے اپنے خط میں واضح کر دیا تھا کہ وہ ایک غریب اور بے حیثیت آدمی ہے، اس لیے خود سامنے آنے کی کبھی ہمت نہیں کر سکتا، لیکن دل سے اس بات کا خواہش مند ہے کہ ملک کے ساتھ دشمنی کرنے والے اور قومی دولت کو لوٹنے والوں کی روک تھام کے لیے کچھ کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے اپنا فرض ادا کرتے ہوئے اس نے اطلاع دی تھی کہ 24 تاریخ کو شب 12 بجے کے بعد سفید رنگ کی ایک بڑی سوزوکی پک اپ ابتدائی پروسیس سے گزرتی ہوئی جانور کی کھالیں لے کر ضلع سے باہر جائے گی۔ اگر آپ چاہیں تو اس لال والی پک اپ کو روک کر اسمگلنگ کے اس مال کو پکڑ لیں اور ساتھ ہی اصل مجرموں تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش بھی کریں۔ تمہارا کیا خیال ہے اس خط کے بارے میں؟ دوبارہ پورا خط پڑھنے کے بعد اس نے 2-3 صفحات پر مشتمل اس خط کو تہہ کر کے واپس لفافے میں رکھتے ہوئے عبد المنان سے پوچھا۔ حتمی طور پر تو کچھ نہیں کہا جا سکتا سر، لیکن پچھلی بار کے حوالے سے اس بات کی تصدیق ہوتی ہے کہ خط لکھنے والا یہ بندہ موتیوالا کے لیے کام کرتا رہا ہے۔ یقیناً چودھری افتخار جیسے بندے کے ساتھ کام کرتے ہوئے موتیوالا مکمل طور پر اس پر اعتبار نہیں کرتا ہوگا اور اس نے اپنے کچھ مخبر وغیرہ اس کام پر لگائے ہوئے ہوں گے کہ وہ جو بھی غیر معمولی بات ہو اس کی اطلاع اسے پہنچا دیں۔ شاید پچھلی بار موتیوالا نے ہمیں جو لوڈرز کے نمبر وغیرہ فراہم کیے تھے وہ اپنے اس آدمی کے ذریعے ہی حاصل کیے ہوں گے۔ چودھری کے ساتھ رہ کر اس کے مظالم برداشت کرنے والے کسی بندے کے لیے موتیوالا مقابلتاً ایک مہربان آدمی رہا ہوگا۔ موتیوالا کی موت پر صدمے کا شکار ہونے والا شخص حق کے نمک ادا کرنے کے لیے اتنی جرأت کر سکتا ہے کہ اس کے مشن کو سمجھتے ہوئے چودھری کو زخم پہنچانے کا ایک موقع فراہم کرنے کی کوشش کرے۔ میرا بھی یہی خیال ہے کہ کم از کم اس اطلاع پر کوئی کارروائی کرنے میں کوئی حرج نہیں سمجھتا۔ اطلاع صحیح اور غلط دونوں ہونے کے چانسز برابر ہیں۔ ہم صحیح کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی کارروائی کرتے ہیں، ہو سکتا ہے ہمیں کامیابی ہو جائے، اگر ناکامی بھی ہوئی تو کوئی حرج نہیں، کچھ نہ کرنے سے کچھ کرنا تو بہتر ہوتا ہے۔ عبد المنان کی تائید کرتے ہوئے اس نے اپنا فیصلہ سنایا۔ لیکن ہم اس مسئلے کا کیا کریں گے جس کی وجہ سے پچھلی بار بھی ناکامی اٹھانی پڑی تھی؟ اس کام کے لیے ہمیں پولیس سے مدد تو لینی ہی ہوگی اور پچھلے تجربے نے ہم پر یہ بات واضح کر دی ہے کہ ایس پی معظم تارڑ چودھری کے گروپ کا بندہ ہے۔ اس کی ہمدردیاں چودھری کے ساتھ ہیں، وہ اس بار بھی ایسا کوئی بندوبست کر دے گا کہ صورتحال پلٹ جائے گی۔ عبد المنان نے اپنے خدشات کا اظہار کیا۔ اس بار ہم ایس پی کو انوالو ہی نہیں کریں گے۔ میرے ذہن میں جو پلان آ رہا ہے اس کے مطابق پہلی 24 تاریخ کو اچانک ہی ایک ASI اور 4-5 کانسٹیبلز کو سیکورٹی کے بہانے سے یہاں بلوا لیں گے۔ میرے خیال میں یہ بہانہ کہ مجھے رات کے وقت سفر کرنا ہے اور اس کے لیے سیکورٹی درکار ہے کافی معقول رہے گا۔ بس تم یہ یقینی بنا لینا کہ ہمیں جو بندے بھیجے جائیں وہ ایکٹیو ہوں اور فوری طور پر ایکشن لینے کی صلاحیت بھی رکھتے ہوں۔ اس ساری کارروائی کو میں خود ہینڈل کروں گا۔ پولیس والوں کو عین موقع پر یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ ہمیں ایک سوزوکی پک اپ کو روک کر اس کی تلاشی لینی ہے اور غیر قانونی اسمگلنگ کو روکنا ہے۔ میرے خیال میں پک اپ والوں کے ساتھ 1-2 مسلح افراد ہی ہوں گے اور ہم آسانی سے انہیں گھیر لیں گے۔ وہ حسب فطرت جوش میں آ چکا تھا اور منصوبہ بندی کر رہا تھا۔ میرے خیال میں یہ سب بہت رسکی ہو جائے گا سر۔ اس قسم کی مہم جوئی آپ کو سوٹ نہیں کرتی۔ بظاہر یہ پولیس کا کیس ہے اور انہیں ہی کرنا چاہیے۔ عبد المنان نے زمانے کے بہت اتار چڑھاؤ دیکھے تھے، چنانچہ اس نے ہوش کے جواب میں جوش کے ساتھ دینے کی بجائے اسے روکنے کی کوشش کی۔ پولیس کی کارکردگی ہم پہلے ہی دیکھ چکے ہیں۔
मैं दोबारा इन लोगों पर एतबार करने की गलती नहीं करना चाहता। इस तरह के मौके बार बार नहीं मिल सकते। ये दूसरा मौका है कि हमें चौधरी और इसके साथियों को बेनकाब करने का चांस मिल रहा है। अगर ये भी ज़ाया हो गया तो हमारे लिए इस पर गिरफ्त करना और भी मुश्किल हो जाएगा। वैसे भी हम इस सारी कार्रवाई को किसी वेल प्लान्ड प्रोग्राम के बजाय इत्तेफाक के खाते में डाल देंगे। प्रेस और पब्लिक के सामने यही शो किया जाएगा कि ये मामला बिल्कुल इत्तेफाक से सामने आ गया। इस सिलसिले में तुम ये स्टोरी बना सकते हो कि जिस वक्त मैं सफ़र कर रहा था इसी वक्त सुजुकी पिकअप भी सड़क से गुजर रही थी। पुलिस वालों के इशारे करने के बावजूद भी पिकअप ने रास्ता नहीं दिया। पिकअप का ड्राइवर बहुत रफ ड्राइविंग कर रहा था और इसके अंदाज से जाहिर था कि वो नशे में है, इसलिए पुलिस की गाड़ी ने इसे रोकने की कोशिश की। अब इसके बाद की कहानी हालात के मुताबिक बनाई जा सकती है। अगर पिकअप वालों ने खामोशी से गिरफ्तारी दे दी तो बहुत अच्छी बात है। अगर उन्होंने मज़ाहमत की तो फिर पुलिस के पास जवाबी कार्रवाई का जवाब मौजूद होगा। हमारे साथ जो पुलिस वाले होंगे इस कारकर्दगी को दिखाने पर इन्हें थोड़े से इनाम या तरक्की वगैरह के लिए अपनी हाँ में हाँ मिलाने पर आसानी से राज़ी किया जा सकता है। वो लम्हों में सब कुछ तय कर चुका था और अंदाज इतना अटल था कि अब्दुल मन्नान को अंदाज़ा हो गया कि वो जो कुछ सोच चुका है इससे पीछे हटना हरगिज़ हरगिज़ पसंद नहीं करेगा। ठीक है सर, जैसा आप कहें। मेरे लिए क्या हुक्म है? नीम दिली से राज़ी होते हुए उसने पूछा। तुम यहीं रहना, मेरे साथ सिर्फ मुशर्रफ खान जाएगा। वो असले के इस्तेमाल से अच्छी तरह से वाकिफ़ है, इसलिए इस कार्रवाई में अहम किरदार अदा कर सकता है। अगर आप इजाज़त दें तो मैं भी साथ चलता हूँ। थोड़ी बहुत शूटिंग वगैरह तो मुझे भी आती है। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं। तुम्हें मैं जानबूझकर अपने साथ नहीं रख रहा हूँ। तुम अपने घर पर ही रहकर घर से फ़ोन करके अपनी बीमारी का बहाना करके एम्बुलेंस बुलवा लेना। इस एम्बुलेंस को तुम ज़रूरत के वक्त किसी तरह भी मौके पर लाते हो, ये तुम्हारी सवाबदीद पर है। बस मैं ये चाहता हूँ कि अगर कोई टकराव हो और दोनों अतराफ से कोई भी बंदा ज़ख्मी हो तो इसे फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद मिल सके। अब्दुल मन्नान की पेशकश को रद्द करते हुए उसने अपने जहन में मौजूद मंसूबा बताया। मुझे ये मामला ख़तरनाक लग रहा है सर। खुदा न खास्ता इस कार्रवाई में आपको कोई नुकसान पहुंच गया तो मुझे बहुत से लोगों के सवालों के जवाब देना पड़ेंगे। अब्दुल मन्नान कुछ घबरा रहा था। मामला बेहद नाजुक था। शहरयार की इस किस्म की किसी एक्टिविटी में शमूलियत किसी तौर मुनासिब नहीं थी, इसलिए अपने तौर पर उसने एक बार फिर उसे इसके इरादे से बाज रखने की कोशिश की। वो ज़िंदगी ही क्या जिसमें ख़तरा न हो। आदमी को जो बड़े से बड़ा ख़तरा लाहक हो सकता है वो अपनी जान जाने का होता है। तो जान बहरहाल एक दिन जानी ही है। किसी बेहतर काम को करते हुए चली जाए तो क्या बुराई है। अलबत्ता अगर तुम घबरा रहे हो तो मेरी तरफ से तुम पर कोई दबाव नहीं। तुम इस सारे मामले से अलग होकर खामोशी से एक तरफ बैठ सकते हो। जब कोई तुमसे सवाल करेगा तो तुम साफ कह सकोगे कि ऐसी साहब ने जो कुछ किया अपनी मर्जी से किया और तुम्हें इस मामले की कोई खबर नहीं थी। आप तो मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं सर। मेरा मकसद ये नहीं था कि मैं अपनी जान बचाना चाहता था। मेरे ख्याल में आपकी अपनी फैमिली के लोग भी इस बात को पसंद नहीं करेंगे। शहरयार की बात पर वो कुछ शर्मिंदा सा हो गया था, इसलिए अपनी सफाई पेश करते हुए एक और दलील दी। मेरी फैमिली के लोग जानते हैं कि मैं सरफिरा हूँ। अगर तुम एक सरफिरे का साथ दे सकते हो तो ठीक है, अगर नहीं देना चाहते तो कोई ज़बरदस्ती या शिकवा नहीं। मैं तो बहरहाल वही कुछ करूँगा जो तय कर चुका हूँ। शहरयार ने अपना फैसला सुनाया। मैं आपका हर मुमकिन साथ दूंगा। इस बार अब्दुल मन्नान का लहजा भी अटल और मजबूत था। शहरयार की मर्सिडीज सुबक रफ्तारी से सड़क पर दौड़ रही थी। मर्सिडीज के पीछे पुलिस जीप थी जिसमें एक एसआई और 4 कांस्टेबल सवार थे। बस यहीं रोक लो। एक ऐसे मोड़ पर पहुंचने के बाद जिससे गुजरना जिले से बाहर जाने वाली हर गाड़ी के लिए नागुज़ीर हो जाता था। उसने मुशर्रफ खान को हुक्म दिया। उसने हुक्म की तामील की। वो सूरत हाल से पूरी तरह वाकिफ था और काफ़ी मुस्तैद और चौकन्ना नजर आता था। मर्सिडीज के रुकते ही पिछली आने वाली पुलिस जीप भी रुक गई। खैरियत है सर? फौरन ही एएसआई जीप से उतरकर मर्सिडीज के करीब आया। हाँ, तुम अंदर आकर बैठो, मुझे तुमसे कुछ बातें करनी हैं। बहुत संजीदगी से दिए गए इस हुक्म पर फौरन एएसआई कुछ हैरान नजर आया।
تاہم اس نے حکم کی تعمیل میں تاخیر نہیں کی اور دروازہ کھول کر گاڑی کی پچھلی نشست پر بیٹھ گیا۔ شہریار نے جانچنے والی نظروں سے اس کا جائزہ لیا۔ وہ جوان آدمی تھا اور اس کی عائد کردہ شرائط سے بخوبی آگاہ تھا اور کافی چاق و چوبند بھی نظر آتا تھا۔ البتہ اس اچانک پیش آنے والی صورتحال کے باعث اس کی آنکھوں میں الجھن تیر رہی تھی، مگر وہ اپنے چہرے کو سپاٹ رکھنے میں کامیاب تھا۔ اگر تمہارے شولڈر پر ایک پھول کا اضافہ ہو جائے تو تمہیں کیسا لگے گا؟ اس کی ظاہری شخصیت سے اس کی فطرت کا کسی حد تک اندازہ لگانے کے بعد شہریار نے سے سوال کیا۔ ظاہر ہے سر، بہت اچھا، اس نے بے ساختہ جواب دیا۔ میرے خیال میں میرے پاس تمہاری اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے ایک موقع ہے۔ کچھ دیر کے بعد اس جگہ سے ایک سفید سوزوکی پک اپ گزرے گی۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس کی سوزوکی کو روک کر تمہیں اس میں موجود بندوں کو گرفتار کرنا ہے۔ سوزوکی میں سے جو مال برآمد ہوگا اس کی برآمدگی پر تمہیں بہت سراہا جائے گا، ساتھ میں ترقی بھی پکی۔ سوزوکی پر لوڈ مال کی نوعیت اور اس سے چودھری افتخار کا تعلق ظاہر کیے بغیر عبدالمنان سے طے کیے ہوئے منصوبے کے چیدہ نکات وہ اسے سمجھاتا گیا۔ اے ایس آئی نے اس کی بات بہت توجہ سے سنی۔ میں سمجھ گیا ہوں سر، سب کچھ آپ کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ تفصیلات سننے کے بعد اے ایس آئی نے دبے دبے جوش کے ساتھ اسے یقین دہانی کروائی۔ میں اور میرا ڈرائیور پیچھے رہ کر ساری کارروائی پر نظر رکھیں گے۔ اگر تمہیں مدد کی ضرورت ہوئی تو ہماری طرف سے مداخلت ہوگی، ورنہ تم اور تمہارے ساتھی مل کر سب کچھ سنبھال لیں گے۔ ہر دو صورتوں میں تمہیں ہی کریڈٹ ملے گا۔ میرا بیان یہی ہوگا کہ اتفاقی طور پر مجرم نظر میں آئے اور تم نے اپنی ٹیم کے ساتھ بروقت کارروائی کرتے ہوئے انہیں گرفتار کرنے کا کارنامہ سر انجام دیا۔ شہریار نے اسے مزید یقین دہانی کروائی تو اس کا چہرہ کھل اٹھا اور وہ جوش سے بولا، آپ فکر ہی نہ کریں سر، انشاءاللہ آپ لوگوں کو کوئی زحمت نہیں کرنی پڑے گی۔ میں اور میرے ساتھی کانسٹیبل سب سنبھال لیں گے۔ پر یاد رکھنا کہ مجرموں کو زندہ گرفتار کرنا ہے، ان کے ذریعے ہم اصل بندے تک پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ رائٹ سر، جیسا آپ کہتے ہیں ویسا ہی ہوگا، ایس آئی نے یقین دلایا۔ ٹھیک ہے، پھر تم جا کر اپنے سپاہیوں کو سمجھاؤ، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں رہا ہے۔ شہریار کے اس حکم پر وہ گاڑی سے اتر کر پولیس جیپ کی طرف چلا گیا۔ مشاورم خان نے طے شدہ حکمت عملی کے تحت مرسڈیز کو سڑک سے کچے میں اتار لیا۔ اب سڑک سے گزرنے والی کسی گاڑی سے مرسڈیز کو دور سے نہیں دیکھا جا سکتا تھا۔ دوسری طرف اے ایس آئی اپنے بندوں سے بات کر رہا تھا۔ شہریار دور سے ہی ان کی حرکات و سکنات کا بغور جائزہ لیتا رہا۔ ذرا دیر کی گفت و شنید کے بعد وہ لوگ حرکت میں آ گئے تھے۔ پولیس جیپ کے ڈرائیور نے جیپ سڑک پر بائیں جانب بالکل کنارے پر لے جا کر کھڑی کر دی تھی۔ رات کے اس پہر حسب معمول اس سڑک پر ٹریفک برائے نام تھا۔ اگر کوئی گاڑی گزرتی بھی تو پولیس جیپ کی وجہ سے اسے کسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا تھا۔ پولیس جیپ اسی وقت رکاوٹ بنتی جب مطلوبہ سفید سوزوکی پک اپ وہاں سے گزرتی۔ اے ایس آئی اپنے اہلکاروں کے ساتھ جیپ میں ہی بیٹھا ہوا تھا، جبکہ دو سپاہیوں نے سڑک پر دائیں جانب ذرا نیچے آ کر پوزیشن سنبھال لی تھی۔ شہریار کی گاڑی ان سے ذرا فاصلے پر کچھ اور پیچھے کھڑی ہوئی تھی، تاہم یہ فاصلہ اتنا زیادہ نہیں تھا کہ سڑک پر سے گزرنے والی گاڑیاں ان لوگوں کی نظروں سے اوجھل رہتیں۔ انتظار کے ان سنسنی خیز لمحات آہستہ آہستہ گزرنے لگے۔ ایک گمنام خط پر کی جانے والی یہ کارروائی ٹوٹل رسک تھی۔ بہت ممکن تھا کہ اس کارروائی کا کوئی نتیجہ برآمد ہی نہیں ہوتا اور سرے سے ایسی کوئی گاڑی سڑک پر نمودار ہی نہیں ہوتی جس کا خط میں ذکر کیا گیا تھا، مگر امکان تو اس بات کا بھی تھا کہ خط میں فراہم کی جانے والی اطلاع درست ہو۔ وہ خود کو ملنے والے اس موقع کو ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے مہم سی امید کے سہارے ہی یہ سارا کھٹراک پھیلا کر بیٹھ گیا تھا۔ جو کچھ ہو رہا تھا وہ آف دی ریکارڈ تھا، اس لیے کوئی نتیجہ برآمد نہ ہوتا تو بھی بات چند لوگوں کے درمیان ہی ختم ہو جاتی۔ حسب خواہش نتیجہ نکلنے کی صورت میں اتفاق والا کھاتہ کھلا ہوا تھا۔ اس کھاتے میں مطلوبہ کارروائی کو ڈال کر کام بھی ہو جاتا اور اے ایس آئی کے بھی مزے آ جاتے۔ انتظار کے بوجھل لمحات گزرتے چلے گئے۔ آخر تاریک سڑک پر سوزوکی پک اپ کی سفیدی جھلکی۔ شہریار کو اپنا جسم میں خون کی گردش تیز ہوتی ہوئی معلوم ہوئی۔ اسے یقین تھا کہ باقی لوگ بھی اسی کیفیت سے گزر رہے ہوں گے۔
अलबत्ता उसकी बेचैनी इसलिए सिवा थी कि चाहने के बावजूद वो खुद एक्शन में नहीं आ सकता था। असिस्टेंट कमिश्नर की पोस्ट ने उसके हाथ बांध रखे थे। वो जानता था कि आला ओहदे और ऊंचे मकामात पर ऐसे गिरदाव की तरह होते हैं जिनके बीच फंसा हुआ आदमी अनदेखे दायरों में कैद खुद ही अपने बाहैसियत होकर बेअमल बनने की अजियत से गुजरता रहता है। इस वक्त वो इसी अजियत से दो चार था। इसकी मुहिमजू फितरत कहती थी कि मैदान अमल में उतरकर खुद कुछ कर गुजरे, लेकिन ओहदे का तकाजा था कि वो खुद पर बंद बांधे रखे। फिलहाल उसने यही किया और होंठ पीछे सड़क का मंजर देखता रहा। सुजुकी पिकअप को देखकर पुलिस जीप का इंजन एक झंझनाहट के साथ जाग गया था और पुलिस जीप बहुत तेजी से हरकत करती हुई सड़क के वस्त में आ रुकी थी। पीछे से आने वाली सुजुकी पिकअप को लामहला रुकना पड़ा और पिकअप के रुकते ही इसमें से शलवार कमीज में मलबूस शख्स ड्राइविंग सीट की तरफ वाला दरवाजा खोलकर बाहर निकला। एएसआई भी जीप से उतर आया। इसने सुजुकी का दरवाजा खोला और इसके बाद सुजुकी ड्राइवर और एएसआई के दरमियान गुफ्तगू होने लगी। इन दोनों की गुफ्तगू ज़्यादा बुलंद आवाज़ में नहीं थी, इसलिए वो लोग इस गुफ्तगू को सिर्फ भिनभिनाहट की सूरत में सुन सकते थे। ताहम गुफ्तगू का नौयत का अंदाज़ा शहरयार को था। एएसआई ने यकीनन सुजुकी ड्राइवर से तलाशी की बात की थी। ज़रा सी पसोपेश के बाद वो राज़ी होता हुआ नजर आया। इसकी रजामंदी और सुकून ने शहरयार को तशवीश में मुब्तला कर दिया था। एक तो वो शख्स अकेला था, दूसरे ये बात कि इस पर वो फिक्रमंद भी नजर नहीं आता था कि सुजुकी की तलाशी की सूरत में वहां से कोई काबिले एतराज़ चीज़ बरामद हो सकती है। एएसआई के साथ मौजूद कांस्टेबल इसके इशारे पर तलाशी लेने के लिए आगे बढ़े। फिर ताहम दाएं तरफ मौजूद दोनों सिपाही अपनी पोजीशन पर जमे हुए थे। इनकी निगाहें सिपाहियों की तरफ लगी हुई थीं। जीप की हेडलाइट्स ऑफ थीं और इन लोगों की निगाहों ने उस वक्त फोकस किया था जब वो बिल्कुल करीब आ चुकी थी। इस जीप को सड़क पर से गुजरने वाले मामूल की ट्रैफिक का हिस्सा करार देकर उसे गुजरने का रास्ता दिया जा सकता था, लेकिन जीप के ड्रामाई अंदाज में नमूदार होने पर हर शख्स अपनी जगह ठिठक कर रह गया। वो पिकअप से काफ़ी पीछे रुक गई थी। तलाशी के लिए आगे बढ़ने वाले कांस्टेबल्स भी अपनी जगह रुक गए थे और देख रहे थे। जीप में सवार लोगों के बारे में जाने बगैर कोई रद्द-अमल वो जाहिर नहीं कर सकते थे। आने वाली एएसआई के इशारे पर एक कांस्टेबल शायद यही जाने के लिए उस तरफ बढ़ने लगा, लेकिन देखते ही देखते सूरत हाल एकदम ही तब्दील हो गई। जीप की पिछली नशिस्तों पर सवार अफराद ने दाएं और बाएं जानिब छलांगे लगाई और जीप जिसका इंजन अभी तक बंद नहीं किया गया था तेजी से मुतहर्रिक होकर सड़क पर इस अंदाज से खड़ी हो गई कि जीप से छलांग लगाकर उतरने वालों को आड़ सी मिल गई। फिर फिजा में क्लाशनकोफ चलने की आवाज़ गूंजी और जीप की तरफ बढ़ने वाला सिपाही एक झटके से उलटकर पीछे की तरफ गिरा। ये कार्रवाई लम्हे भर में हुई थी और कोई शख्स भी कुछ समझ नहीं पाया था। फिर एएसआई और उसके साथ मौजूद कांस्टेबल ने तेजी से हरकत करते हुए खुद को पिकअप की आड़ में कर लिया था। पिकअप का ड्राइवर भी इस दौरान कहीं पनाह ले चुका था। अब पुलिस वालों ने भी जवाबी फायरिंग शुरू कर दी थी। दोनों तरफ से फायर बेसुध जा रहे थे और कोई बंदा इन फायरों की जद में नहीं आ रहा था। मैं आगे जाकर पुलिस वालों की मदद करता हूँ सर। मुशाफिर खान के पास राइफल थी और वह इसे इस्तेमाल करने के लिए बेचैन नजर आता था। अपनी बात कहने के बाद वो रुका नहीं और अपनी जानिब मौजूद कांस्टेबल्स के करीब पहुंचकर उनके साथ शरीक हो गया। शहरयार अभी तक मैदान अमल में नहीं उतरा था, लेकिन उसकी नजरें हर तरफ का जायजा ले रही थीं। उसे अंदाजा हो रहा था कि जज्बात में आकर वो एक गलत कदम उठा चुका है। इसे मिलने वाले गुमनाम खत इसके किसी हमदर्द ने नहीं बल्कि दुश्मन ने लिखा था। इसे बाकायदा मंसूबा बनाकर घेरा गया था। वो जो अपने तईं बहुत अचानक मुजरिमों के सर पर पहुंचकर इन्हें जख्म पहुंचाने का इरादा रखता था, खुद ही घिर चुका था और एक बार फिर नुकसान भी उठा चुका था। सड़क पर पड़ी कांस्टेबल की लाश उसके नुकसान का सबूत थी। फिर एक नुकसान और भी हुआ। गोलियों की तड़तड़ाहट के बीच उभरने वाली इंसानी चीख बहुत भयानक थी। कातिल और मकतूल दोनों से ये पोशीदा नहीं रही थी। गोली खाकर गिरने वाला जवां साल एएसआई था। इस पर गोली पिकअप के पीछे से चलाई गई थी।
वो न जाने किस तरह पुलिस जीप की आड़ लेने में कामयाब हो गया था और ड्राइवर ने उसकी पुश्त पर से फायर कर दिया था। उसने एसआई को निशाना बनाया था। इस दूसरे नुकसान के बाद शहरयार के लिए मैदान अमल से दूर रहना मुमकिन नहीं रहा था। वो तेजी से आगे बढ़ा और रेंग कर अपने साथियों की तरफ बढ़ते हुए पिकअप ड्राइवर की तरफ रिवाल्वर का रुख करके गोली चलाई। इसकी चलाई हुई गोली जाया नहीं गई और पिकअप ड्राइवर की चीख फिजा में गूंजी, लेकिन वो अंदाजा लगा चुका था कि गोली ने सिर्फ पिकअप ड्राइवर के बाजू को नुकसान पहुंचाया है। गोली खाकर भी पिकअप ड्राइवर ने अपनी हरकत नहीं रोकी थी। गम और गुस्से से बेहाल शहरयार इसे निशाना बनाने के लिए जोश में अंधाधुंध आगे बढ़ा। अपने जोश में वो इस पोजीशन में आ गया था कि इसके अपने साथियों के फायर भी उसे लग सकते थे। नीचे लेट जाएं सर। वो हाथ सीधे करके पिकअप ड्राइवर पर दूसरा फायर करना चाहता था कि मुशर्रफ खान की तेज आवाज एक झटके से उसे होश में लाई। उसने तेजी से खुद को नीचे गिराया, लेकिन इस दौरान कहीं से फायर हो चुका था, जो यकीनन इसके जिस्म के किसी हिस्से को निशाना बनाकर ही किया गया था। लेकिन इस फौरी हरकत की वजह से गोली जिस्म के किसी हिस्से में पेवस्त होने के बजाय उसके दाएं शाने को रगड़ती हुई गुजर गई। इस रगड़ का नतीजा भी एक आतिशी दर्द की सूरत में था। ताहम इसे अंदाजा था कि हिमाकत के बावजूद अच्छी खासी बचत हो गई है। इस बार मारने वाले इस फायर के बाद सूरत-ए-हाल तेजी से बदलने लगी। यूं लगा कि सामने वाली पार्टी मुकाबला खत्म करके फरार होने की कोशिश कर रही है। अगले 2 मिनटों में यह ख्याल सही साबित हुआ। मुजरिमों की जीप का इंजन जोरदार आवाज से फिजा में गुर्राया और फिर फिजा में टायरों की चिरचिराहट गूंजी। इन लोगों की तरफ से जीप पर फायर किए गए, लेकिन मुतहरिक जीप का ड्राइवर बड़ी मुश्ताकी से उसे मोड़कर वापस पीछे की तरफ ले गया। जीप लम्हा ब लम्हा इनकी नजरों से ओझल होती जा रही थी, लेकिन वो इसे रोकने के लिए कुछ नहीं कर सकते थे। मुजरिमों की पिकअप और पुलिस जीप दोनों के टायर फायरिंग के नतीजे में बस्ट हो चुके थे और शहरयार की मर्सिडीज काफी पीछे खड़ी थी। वैसे भी अब वो मफरूर मुजरिमों से ज्यादा अपने साथियों की फिक्र में मुब्तला था। कांस्टेबल के बारे में तो इसे यकीन था कि वो जिंदा नहीं होगा। चेक करने पर इस यकीन की तस्दीक हो गई। एएसआई की तरफ से जो मुहिम सी उम्मीद थी, वो भी इसकी खामोश नफ्स ने तोड़ दी। वर्दी पर एक और फूल सजाने के शौक में इस बेचारे की पूरी वर्दी गुलरंग हो चुकी थी। इसके साथ मौजूद कांस्टेबल अलबत्ता जख्मी होने के बावजूद जिंदा था। इसे कोई जानलेवा जख्म नहीं लगा था। गोलियों ने इसके बाजू और एक टांग को निशाना बनाया था। इन जख्मों से खून का इखराज जारी था, लेकिन उम्मीद की जा सकती थी कि तिब्बी इमदाद मिलने पर वो ठीक हो जाएगा।